बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम अलैहि। नाज़रीन मोहतरम, खुशामदीद कहेंगे आप तमाम देखने और सुनने वालों को। प्रोग्राम आप लोग देख रहे हैं हय्या अलल फलाह अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ। तमाम देखने और सुनने वालों को इंतहाई मोहब्बत और अक़ीदत के साथ सलाम पेश करते हैं। प्रोग्राम हय्या अलल फलाह आप लोग हर रोज़ देखते हैं, सुनते हैं और पसंद करते हैं। हमारी आप लोगों से मुलाकात इस प्रोग्राम के ज़रिए हर रोज़ तकरीबन होती है। हमारे इस प्रोग्राम के फॉर्मेट को भी आप लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि प्रोग्राम में किस तरह शामिल हो जाता है, किस तरह आप लोग सवाल कर सकते हैं, हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। उस हवाले से भी आप लोगों के साथ साथ रहनुमाई जो है वो की जाती है। और रहनुमाई के लिए हमारे साथ मुख्तलिफ़ शख्सियात जो कि हमारे प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। आज के प्रोग्राम में भी हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, आप यकीनन इनको पहले भी देख चुके हैं और देखते रहते हैं, पसंद करते हैं। हमारे प्रोग्राम में जब भी आप तशरीफ़ लाते हैं, हमारी कोशिश होती है तो आपसे मुकम्मल गुफ्तगू की जाए, जिस किसी भी मौजू का इंतखाब किया जाए उस हवाले से, और दूसरा रहनुमाई आपसे भी ली जाए, और साथ साथ आप लोगों के जो सवालात होते हैं उस हवाले से भी वो आपको जवाब देते रहते हैं। हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल्ला साकिब कादरी साहब हमारे साथ आज के प्रोग्राम में एक मरतबा फिर मौजूद हैं। हम आपको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया हज़रत, एक दफ़ा आपका फिर आप शुक्रिया। तशरीफ़ लाए हैं अपनी मसरूफ़ियात में से, और यकीनन ये दीन मतीन की खिदमत के लिए ये वक्त निकाला जाता है। और भी यकीनन आपकी बहुत सी मसरूफ़ियात होती हैं, उसी में से कुछ हिस्सा ये भी आप इस हवाले से पेश कर रहे होते हैं। परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है मालिक कायनात आपकी भी इस काविश को अपनी बारगाह मुक़द्दस में कबूल फरमाए। आमीन। नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम में लाइव कॉल्स हैं। लाइव कॉल के लिए नंबर्स आप लोगों की टीवी स्क्रीन पर मौजूद होते हैं, मेंशन कर दिए जाते हैं दौरान प्रोग्राम। आप लोग किसी भी वक्त में, यानी प्रोग्राम के हमारे इस लाइव प्रोग्राम का जो वक्त होता है उसी में, यानी रहते हुए आप कॉल कर सकते हैं, सवाल कर सकते हैं। हमारे साथ कुछ जानना चाहें, कुछ पूछना चाहें तो वो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह आप लोगों की रहनुमाई मुकम्मल की जाएगी कुरान और सुन्नत और अहादीस की रोशनी में। और उसके अलावा हमारा जो एड्रेस है वो भी मेंशन किया जाता है, और आप लोगों को व्हाट्सएप नंबर्स भी साथ में मेंशन किए जाते हैं, आप लोगों तक पहुंचाए जाते हैं। बहुत से लोगों के मैसेजेस, पैगामात हम तक इस हवाले से भी पहुंच रहे होते हैं, और हमारी कोशिश होती है कि हम साथ साथ जो है वो इस पर भी जो है वो बात कर सकें। तो इंशाअल्लाह मज़ीद भी हम साथ साथ जो है वो आपके सवालात भी शामिल करते रहेंगे और आप लोगों के जो कॉल्स हैं वो भी इंशाअल्लाह प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। आप लोगों के मसाइल भी सुने जाएंगे इंशाअल्लाह। और प्रोग्राम के लास्ट मोमेंट्स में जिस तरह हर रोज़ दुआ होती है वो भी होगी इंशाअल्लाह। बहुत से लोगों की तरफ से दुआओं के लिए कहा जाता है। तमाम आलम इस्लाम के लिए, देखने और सुनने वालों के लिए, जहाँ जहाँ भी लोग देख रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं, पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, उन तमाम अपने भाइयों के लिए हम दुआगो हैं। परवरदिगार आलम तमाम देखने वालों पर, सुनने वालों पर अपना करम और अपना फजल फरमाए। किसी न किसी एक मौजू का भी हम लोगों ने इंतखाब कर रखा होता है, उस पर भी हम लोग जो है वो साथ साथ बात कर रहे होते हैं, ताकि आप लोगों की रहनुमाई मौजूदा जो हालात हैं उस हवाले से भी साथ साथ की जाए। तो जहाँ पर हम बहुत से मुख्तलिफ जो है वो मौज़ूआत पर बात कर रहे होते हैं, तो उसी हवाले से जो है वो साथ हम आप लोगों के कॉल्स भी शामिल करते रहते हैं। कुछ थोड़ी सी गुफ्तगू आज के प्रोग्राम में इंशाअल्लाह हम इस हवाले से बात करेंगे। अक्सर जो है वो लोगों का ये सवाल होता है कि उनको जब कुछ चीज़ें बताई जाती हैं तो उनको सदका व खैरात के हवाले से चीज़ें बताई जाती हैं, यानी कि फ़लाँ काम अगर आपका रुका हुआ है या फ़लाँ काम आप करने जा रहे हैं तो उसके लिए आप पहले कुछ सदका कर दें, कुछ खैरात कर दी जाए। और वो जो सदका व खैरात का मामला है, यकीनन वो भी आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उसी दिए हुए माल में से आपने कुछ हिस्सा निकालना होता है, और आपने उन लोगों तक पहुँचाना होता है जो ये डिज़र्व कर रहे होते हैं। तो सदका बलाओं को टालता है, ये हम सुनते हैं। और ये लोगों का एक कॉन्सेप्ट भी है, वो ये भी जानना चाह रहे होते हैं कि सदका किस तरह जो है वो बलाओं को टालता है, यानी सदक़े से बलाएँ दूर हो जाती हैं, मसाइल ख़त्म हो जाते हैं। आखिर इसकी क्या एक वजह है? अगर इस तरह है तो फिर जो एक तरतीब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से इंसान के लिए बताई गई है, सगीरा गुनाहों के लिए, कबीरा गुनाहों के लिए, या फिर ऐसे काम, ऐसे मामलात के लिए जिनसे हमें रोका जाता है, तो वो तमाम चीज़ों को हम किस अंदाज़ में देख सकते हैं? या फिर कोई भी शख्स अगर उठता है तो वो जानना चाहता है, वो देखना चाहता है कि उसके साथ मसाइल हैं, परेशानियाँ हैं, सदका व खैरात कर देता है तो उसके मामलात बेहतर हो जाते हैं। ये जो एक कॉन्सेप्ट है लोगों का, इस पर थोड़ी सी हम आज के प्रोग्राम में बात करते हैं इंशाल्लाह।
حضرت علامہ عبداللہ ثاقب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. گفتگو کا آغاز کریں گے انشاءاللہ. پھر مزید کچھ سوالات بھی ہوں گے جو آپ کی جانب سے بھی واٹس ایپ پہ بھی جو ہم تک پہنچ رہے ہیں وہ بھی انشاءاللہ ہم حضرت کی خدمت میں پیش کریں گے. لیکن ساتھ ساتھ میں گفتگو کا آغاز کیا جائے گا انشاءاللہ. بسم اللہ کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم. بہت شکریہ ابو بکر بھائی، بہت اہم سوال کی طرف آپ نے اشارہ فرمایا. دیکھیے، بنیادی طور پر بحیثیت مسلمان ہم اللہ اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے احکام کے مطابق عمل پیرا ہونے کے پابند ہیں. قرآن عزیز نے اور احادیث نبویہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو احکام ہمیں عطا فرمائے ان میں سے ایک اہم ترین حکم جو ہے وہ صدقہ و خیرات ہے. اور اس کی بہت سی بنیادی وجوہات ہیں جو سمجھ آنے والی ہیں. دیکھیے، معاشرہ جب تشکیل پاتا ہے ابو بکر بھائی تو اس میں ہر طرح کے افراد اور طبقات موجود ہوتے ہیں. نہ سارے بہت زیادہ خوشحال ہوتے ہیں اور نہ ہی سارے بہت زیادہ پریشان حال ہوتے ہیں. یہ ایک تناسب ہوتا ہے، ایک معاشرے کی خوبصورتی ہوتی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ سیٹلڈ ہوتے ہیں، کچھ جو ہیں وہ مڈل میں ہوتے ہیں، اور کچھ جو ہیں وہ لوور مڈل کلاس ہوتی ہے، اور پھر کچھ جو ہے وہ بالکل غربت کی سطح سے نیچے رہتے ہیں. صحیح. اس تقسیم کو اللہ رب العزت جل وعلا نے اسلام کے سنہرے نظام کے اندر اس کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جو اعلیٰ ترین طبقات ہیں خوشحالی کے اعتبار سے، مالی وسائل کے اعتبار سے، انہیں یہ پابند کیا، انہیں ترغیب دلائی. پابند زکوٰۃ کی حد تک کیا جہاں 2.5% آپ نے دینا ہی دینا ہے، اور پھر ترغیب دلائی گئی کہ آپ گاہے گاہے صدقہ و خیرات کے ذریعے اللہ کا قرب اللہ کی مخلوق کے ذریعے سے پائیں. اور جب آپ اللہ کی مخلوق کی ضرورتوں کو اور حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے کوشاں ہوتے ہیں تو پھر بہت سی احادیث اس پر دلالت کرتی ہیں. رسول رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اعتکاف سے افضل قرار دیا اپنے کسی حاجت مند بھائی کی مدد کے لیے اس کے ساتھ جانے کو. اور پھر یہ بھی فرمایا کہ جب تم کسی اپنے بھائی کی حاجت کو پورا کرنے کے لیے جاتے ہو تو واپسی تک تمہارے معاملات اللہ کے سپرد ہوتے ہیں اور اللہ خود ان کی نگرانی فرما رہا ہوتا ہے. بالکل. اچھا، اس میں پھر یہ ہوتا ہے جب آپ محروم طبقات کو اٹھاتے ہیں اور ان کی پریشانیوں میں آپ ان کا جو ہے سہارا بنتے ہیں تو پھر ان کی دعائیں جو ہیں وہ آپ کی مشکلات، پریشانیاں اور بیماریوں کو ختم کرنے کا سبب بنتی ہیں. کیونکہ جس شدت کے ساتھ وہ آپ کے لیے اپنے رب کے حضور دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، یقیناً وہ تڑپ، وہ جذبہ ان کا اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتا ہے. کیوں؟ مجبور اور ضرورت مند جو ہے وہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، اور ایسے میں اگر آپ اس کی مدد کریں تو یقیناً آپ اللہ کے قرب کی منزلوں کو بڑی جلدی طے کرتے ہوئے اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں جہاں شاید نوافل پڑھنے والا اور شاید نفلی روزے رکھنے والا بھی نہ پہنچ پاتا ہو. حضرت محبوب الہی نظام الدین کی ایک بات میرے ذہن میں آئی رضی اللہ تعالی عنہ. آپ کی مجلس سجی ہوئی تھی، گرمیوں کا موسم تھا، شدید گرمی تھی. آپ نے جو انتظام سائے کا کروا رکھا تھا، عوام اس سائے کے انتظام سے بڑھ گئی. صحیح. اور دھوپ میں کچھ لوگوں کو بیٹھنا پڑ گیا. ٹھیک. حضرت محبوب الہی کی جب نظر پڑی تو آپ نے اپنے مریدین اور محبین کو فرمایا کہ قریب قریب ہو جاؤ. اور اگلا جملہ بڑا قابل غور ہے، اللہ کرے آپ کے دنوں تک پہنچ پائے. حضرت خواجہ صاحب نے جو جملہ ارشاد فرمایا دھوپ میں بیٹھے وہ ہیں جل میں رہا. اللہ اکبر. یہ جو کیفیت ہے اولیاء کی اور صوفیاء کی، یہ بھی اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ اللہ کو راضی کرنا ہے یا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا ہے تو اس کا راستہ اللہ کی مخلوق اور حضور جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو خوش کرنا ہے. تو یہ صدقہ جو ہے بنیادی طور پر یہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، اور یہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور بلائیں جو ٹل رہی ہیں اس میں ایک تو اللہ آپ سے راضی ہو رہا، بالکل، کہ آپ اللہ کی مخلوق کے چہروں پہ مسکراہٹ لانے کا ذریعہ بن رہے ہیں، ان کے آنسو پہنچ رہے ہیں، ان کی مشکلات کو اللہ کے فضل سے اور اللہ کی دی ہوئی توفیق سے آسانیوں میں تبدیل کر رہے ہیں. دوسرا، وہ مظلوم اور مجبور لوگ آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، دستے دعا بلند ہے ان کا. اور تیسرا،
رسول رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں جب ان کے امت پہ کوئی شفقت کرتا ہے، جب مہربانی کرتا ہے، تو یہ ساری چیزیں جب مل جاتی ہیں تو پھر بلائیں کہاں رہ سکتی ہیں، بیماریاں تکلیفیں کہاں رہ سکتی ہیں۔ اس لیے روٹین بنائیے، کچھ نہ کچھ روزانہ کی بنیاد پہ صدقہ و خیرات کرتے رہیے تاکہ یہ دعائیں اور یہ برکتیں آپ سمیٹتے رہیں۔